अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साजिद हसन। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। शाहीन शाह अफरीदी ने जो T20 की 2024 वर्ल्ड कप की टीम बनाना शुरू की है, उसके अंदर एक और इजाफा होता हुआ नजर आ रहा है। बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि अहमद शहजाद जो है वो T20 की वर्ल्ड कप की टीम के अंदर शामिल होने वाले हैं। और PSL के अंदर जैसा कि अभी चल रहा है एशिया पाकिस्तान कप, उसके अंदर T20 फॉर्मेट के अंदर वो बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा कर रहे हैं। अब तक 3 इनिंग्स में 50+ स्कोर इन्होंने स्कोर किया हुआ है और PSL के अंदर भी वो अपनी कामयाबी के झंडे गाड़ते हुए नजर आएंगे। और जैसे कि पाकिस्तान में इस वक्त जो पोजीशन है वो ये है कि मियां नवाज शरीफ साहब, अभी इंतखाबात नहीं हुए हैं लेकिन हर कोई समझ रहा है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो वज़ीर आज़म बनेंगे। इसी तरह बहुत सी चीज़ें अब फाइनल हो चुकी हैं कि अहमद शहजाद टीम के अंदर शामिल होंगे। हालांकि अभी एशिया T20 वर्ल्ड कप की टीम का अनाउंसमेंट होना बाकी है, लेकिन अभी से बातें हो रही हैं कि अहमद शहजाद पक्का, क्योंकि बैकग्राउंड अगर देखा जाए तो अहमद शहजाद का वो ग्रुप जो है वो इस वक्त टीम के अंदर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अंदर मौजूद है और उस ग्रुप के अंदर मोहम्मद हफीज़ हैं और वहाब रियाज हैं। इसलिए और अब तो एक और चीज़ें और लोग भी सामने आ गए हैं और मैं ज़रा सा मोहम्मद हफीज़ की गैरत को ज़रा सा देखना चाहूँगा कि क्या उनकी गैरत जो है वो इस बात की निशानदेही करेगी कि एक और फिक्सर जो है वो सिलेक्टर बनने वाला है, चीफ सिलेक्टर बन रहा है। और क्या मोहम्मद हफीज़ रिज़ाइन करके दफ़ा होंगे या नहीं, क्योंकि मोहम्मद आमिर को रखने के लिए मोहम्मद हफीज़ ने जिस तरह की बातें की थी, क्या अपनी सिलेक्शन कमेटी के अंदर टॉप टीम डायरेक्टर हो, आपके नीचे जो सिलेक्शन कमेटी है उसके अंदर एक बहुत बड़ा फिक्सरों का बाप सामने आ रहा है। सलमान बट को सिलेक्शन कमेटी के अंदर शामिल किया जा रहा है, वहाब रियाज के अंडर वो होंगे और एक तरह से कहा जाए तो मोहम्मद हफीज़ के भी वो अंडर होंगे। क्या मोहम्मद हफीज़ की गैरत जो है वो इस बार गवारा करेगी कि एक जिस तरह मोहम्मद आमिर को अपनी अना की वजह से उसने जो बाहर किया था, क्या उसकी ये गैरत गवारा करेगी कि वो जो है या सलमान बट को टीम के अंदर या सिलेक्शन कमेटी के अंदर रखे और ख़ुद या तो रिज़ाइन करके दफ़ा हो जाए या फिर बेगैरत बनकर उस सिलेक्शन कमेटी को ऊपर जो है वो अपना ओके का सिग्नल लगाए और बोले कि हाँ सही है, मुझे एक फिक्सर तो कबूल नहीं है टीम के अंदर क्योंकि मेरी अना को ठेस पहुंचा रहा है वो, लेकिन दूसरा फिक्सर जो तमाम फिक्सर्स का बाप है वो इस वक्त जो है वो सिलेक्शन कमेटी के अंदर मौजूद होगा। और मेरी गैरत जो है वो इस वक्त मर चुकी है, मैं बेगैरत हो चुका हूं। इसलिए अब मैं जो हूं एक तरफ मैं गैरत का मुजाहरा करता हूं, दूसरी तरफ मैं बेगैरतों की तरह उस सिलेक्शन कमेटी को जो है मैं कबूल करूंगा और उसकी बनाई हुई टीम को जो है वो मैं ग्रूम करने की कोशिश करूंगा। इसके अलावा अब अगर अहमद शहजाद की बात की जाए, अहमद शहजाद जो है उनका तो कमबैक होने वाला है। मोहम्मद आमिर की उंगली का मसला हुआ है T10 लीग के अंदर, अबू धाबी के अंदर जो चल रही है, और क्या वो PSL खेलेंगे या नहीं। अगर खेल भी लिया उन्होंने और उसके बाद उन्होंने बेहतरीन परफॉर्मेंस का मुजाहरा भी कर लिया, तो क्या मोहम्मद हफीज़ जो हैं वो फिर भी उनको अपनी टीम के अंदर लेंगे या नहीं, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। और अगर मोहम्मद आमिर ने PSL के अंदर बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा कर दिया तो क्या सलमान बट जो है वो उसको अपनी टीम के अंदर लेने की कोशिश करेगा या नहीं, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। और इसमें मोहम्मद हफीज़ का मेन किरदार है, क्या वो इस सिलेक्शन कमेटी को जिसके अंदर कामरान अकमल, राव इफ्तिखार अंजुम और सलमान बट मौजूद हैं, क्या उसको वो ओके करेंगे। क्योंकि कामरान अकमल के बारे में बताया जा रहा है कि वो जो है उनका किरदार भी जो है वो एक तरह से मशकूक सा नज़र आता है, अजीब व गरीब तनाज़ात से भरपूर उनका किरदार है। क्या वो अपने भाई उमर अकमल को टीम के अंदर शामिल करने की कोशिश करेंगे या नहीं, और क्या वो PSL की किसी फ्रेंचाइज से अपने भाई को खिलाएंगे, क्योंकि कोयटा ग्लैडिएटर से कामरान अकमल का जो है वो मुआहदा हुआ था पिछले साल तक, हमने देखा था। क्या इस बार भी कोयटा ग्लैडिएटर की टीम जो है वो उमर अकमल को जो है वो खिलाना चाहेगी या नहीं, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। उमर अकमल पिछले साल तक कोयटा ग्लैडिएटर के साथ खेलते रहे हैं और मोहम्मद आमिर की जो कारकर्दगी है, क्या सलमान बट जैसा सेलेक्टर जो है वो मोहम्मद आमिर की कारकर्दगी को देखकर उसको टीम के अंदर शामिल करेगा। अगर कर लिया तो ये मोहम्मद हफीज़ की गैरत और बेगैरती किस पलड़े के अंदर रहेगी, क्या वो फिर से बेगैरत एकदम से हो जाएंगे या फिर गैरतमंद हो जाएंगे, समझ में नहीं आ रहा। मोहम्मद आमिर को टीम के अंदर शामिल करना है, मोहम्मद हफीज़ गैरतमंद हो जाते हैं। सलमान बट को चीफ सेलेक्टर जब बनाना है, मोहम्मद हफीज़ जो है वो बेगैरत बन जाते हैं। ये दो तरह का इनका जो फेस है ये सामने आ रहा है और ये लोग जो हैं इन लोगों को पता है कि ये फरवरी तक रहेंगे। इन लोगों को ये वाला भी अंदाज़ा है कि तकरीबन 2-2.5 महीने तक इन लोगों का काम है। एक पानी का बुलबुला जो होता है उस तरह का
کردار ہے اور سلیکشن ہوگی. ذکا اشرف صاحب کو 3 مہینے جو ملے ہیں اس کے اندر خاص طور پر لکھا ہوا ہے اس بار ان کو موقع نہیں ملے گا, اور وہ جو ہیں وہ ایز اے پی سی بی چیئرمین کے لیے انتخابات میں بھی کھڑے نہیں ہو سکتے, کیونکہ انہوں نے بی اے تک نہیں کیا ہے, انہوں نے جو ہے گریجویشن نہیں کیا ہے, اس لیے بی اے پاس کی شرط جو ہے وہ عائد ہوتی ہے کسی کو بھی چیئرمین بننے کے لیے, اور ذکا اشرف صاحب جو ہیں وہ بی اے پاس نہیں ہے, انہوں نے گریجویشن نہیں کیا ہے. اب افسوس کا مقام ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ ایک ایسا شخص چلا رہا ہے جو گریجویشن بھی نہیں کیا ہوا اور گریجویٹ بھی نہیں ہے, اور پاکستان کا پوری پاکستان کی جو کرکٹ ہے وہ ایک ایسا شخص چلا رہا ہے نااہلی کی یہ انتہا کی حدوں کو اوپر سے بھی چھو لیا ہے اور اس کی انتہاؤں کو بھی پار کیا ہوا ہے. اب کیا صورتحال ہے, محمد عامر جو ہیں وہ ٹیم کے اندر آئیں گے یا نہیں, لیکن احمد شہزاد جو ہیں وہ تو ٹیم کے اندر موجود ہیں اور ان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ وہ یقینی طور پر 2024 کا ورلڈ کپ کھیلیں گے. شاہین شاہ آفریدی جو ہیں وہ ان کو ٹیم کے اندر لیں گے, اور اب ایک اور سوال جمع ہوتا ہے کہ احمد شہزاد جو ہے وہ کس حیثیت سے ٹیم کے اندر کھیلیں گے, کیونکہ پاکستان کپ جو اس وقت T20 چل رہا ہے اس کے اندر تو انہوں نے بہترین پرفارمنس کا مظاہرہ کیا ہے. اب ان کی پرفارمنس جو ہے وہ PSL کے اندر دیکھی جائے گی, اس کے اندر بھی اگر انہوں نے بہترین یا پھر کوئی ایسی 2-3 اننگز کھیل لی جس کی وجہ سے ان کو یاد رکھا جائے, اور کیا پھر اگر کوئی میچ جتوا دیا تو پھر تو ان کی سلیکشن پکی ہے. لیکن ابھی سے یہ والی باتیں ہو رہی ہیں, تو اس وقت اگر انہوں نے کوئی ایسی سینچری بنا دی یا پھر کوئی ایسا میچ جتوا دیا اس کے بعد تو اس کے اوپر بالکل ہی مہر لگ جائے گی. اور شاہین شاہ آفریدی جو ہیں وہ بھی یہی چاہ رہے ہیں کہ ایک مکس کمبینیشن ہوتا ہوا نظر آئے ٹیم کے اندر, ایسا کمبینیشن ہو جس کے اندر سینئرز بھی موجود ہوں, جونیئرز بھی موجود ہوں, لیکن سارے اٹیکنگ کھلاڑی ہوں. اور احمد شہزاد کو کہا جاتا ہے کہ احمد شہزاد جو ہے وہ اٹیکنگ کھلاڑی ہے, اٹیک کرتا ہے اور کسی بھی بالر کو جو ہے وہ خاطر کے اندر نہیں لاتا. لیکن احمد شہزاد کی کریئر کے اوپر یہ ایک بہت بڑا داغ بھی لگ سکتا ہے, کیونکہ احمد شہزاد جس گروپ کے ذریعے اس وقت ٹیم کے اندر آ رہا ہے, اس کے اندر وہاب ریاض اور محمد حفیظ والا گروپ جو ہے, اس کے اندر ذکا اشرف والا جو گروپ ہے, اس کی وجہ سے جیسا کہ ہم بھگت رہے ہیں ابھی شان مسعود جس گروپ کی وجہ سے آئے تھے ٹیم کے اندر, اس گروپ کے حوالے سے ان کے اوپر تنقید کی جاتی ہے. ان کی اپنی پرفارمنس بھی اتنی زیادہ کچھ اچھی نہیں ہے, لیکن یہ تنقید ان کے اوپر ہوتی ہے کہ وہ کس دروازے کے ذریعے ٹیم کے اندر آئے ہیں, اپنی پرفارمنس کے ذریعے نہیں, کسی گروپ کے ذریعے وہ ٹیم کے اندر آئے ہیں. احمد شہزاد اگر کسی گروپ کے ذریعے آتا ہے تو یہ داغ اس کے اوپر ضرور رہے گا, بے شک وہ جتنی بھی اچھی پرفارمنس دے, لیکن وہ جس ذریعے سے آئے گا اس کے حوالے سے, جس دروازے کے ذریعے آئے گا اس دروازے کے اوپر یقینی طور پر تنقید ہوگی. اب دیکھیں سرفراز احمد کی جو بات ہے, سرفراز احمد اپنی پرفارمنس کی بنیاد پر آیا ہے, پچھلی دفعہ بھی اس نے کم بیک کیا تھا, اس بار بھی, تو اس کے بارے میں کسی قسم کا کوئی سوال نہیں کھڑا ہوتا کہ وہ کسی گروپنگ کی وجہ سے یا پھر کسی جاننے والے یا پھر کسی دوست یار کی وجہ سے ٹیم کے اندر آیا ہے. اس نے دروازہ پہلے توڑا ہے, پھر کھڑکی توڑی, اور اس طرح وہ پاکستانی ٹیم کے اندر داخل ہوا اور اپنی پرفارمنس کے بلبوتے کے اوپر ٹیم کے اندر شامل ہوا. کیا احمد شہزاد بھی اس طرح کی کوئی پرفارمنس دے سکتے ہیں؟ اور اگر دے بھی دیں تو جس دروازے کے ذریعے وہ آ رہے ہیں اس دروازے کے اوپر یقینی طور پر ایک سوالیہ نشان ہوگا. T20 ٹیم بن رہی ہے اور اس کے اندر بہت بڑے کھلاڑی شامل ہو رہے ہیں. عامر کے بارے میں بھی کچھ نہیں کہہ سکتے کہ وہ T20 ٹیم کا حصہ ہوں گے یا نہیں, کیونکہ جب ٹیم بن رہی ہوگی اس وقت نہ محمد حفیظ ڈائریکٹر ہوگا, نہ ہی وہاب ریاض اس وقت چیف سلیکٹر ہوں گے, نہ ہی سلمان بٹ, کامران اکمل اور راؤ افتخار انجم وغیرہ, نہ ہی ذکا اشرف ہوگا. تو یہ ساری چیزیں جو ہے اس وقت بہت چینج ہو چکی ہوں گی. اس وقت دیکھا جائے گا کہ کون چیف سلیکٹر ہے, کون چیئرمین پی سی بی ہے, کس کو ڈائریکٹر بنائیں گے, کون کوچ ہوگا, کیا عملہ ہوگا. یہ ساری چیزیں جو ہیں اس وقت ڈیسائیڈ ہوں گی, اور نئی سلیکشن کمیٹی جب آئے گی انتخابات کے بعد تو وہی یہ والا فیصلہ کرے گی. اب اس کے اندر کون سے لوگ شامل ہوتے ہیں, کون سے لوگ آتے ہیں, کس گروپ کے لوگ ہوں گے, کون سے کھلاڑی ان کے گروپ کے اندر ہوں گے, کیا احمد شہزاد والا گروپ ہوگا یا نہیں, یا پھر دوسرا گروپ ہوگا, یہ والی بات جو ہے وہ ابھی کنفرم نہیں ہے. لیکن شاہین شاہ آفریدی جو ٹیم بنا رہے ہیں اپنے طور پر, اس کے اندر انہوں نے بظاہر احمد شہزاد کو جو ہے وہ شامل کر لیا ہے. اس حوالے سے آپ اپنی رائے بھی بتائیے گا کہ کیا یہ صحیح فیصلہ ہے, احمد شہزاد کی کرکٹ ابھی باقی ہے یا ان کی کرکٹ ختم ہو گئی ہے, اور اگر فارمیٹ کے اندر شامل کرنا ہے تو ٹیسٹ اور ون ڈے فارمیٹ کے علاوہ کیا ان کو T20 کے فارمیٹ کے اندر شامل کرنا چاہیے اس ایج میں, یہ ضرور بتائیے گا.
PSL की कारकर्दगी जो है इंतहाई अहमियत की हामिल है तमाम खिलाड़ियों के लिए जो T20 वर्ल्ड कप खेलना चाहते हैं। अब देखते हैं कि PSL के अंदर खिलाड़ी जो है वो किस परफॉर्मेंस का मुजाहरा करेंगे। अहमद शहजाद के हवाले से ये वाली बात कंफर्म हुई थी, तो अब मैंने सोचा कि आप लोगों को बताऊं आपकी अपनी क्या राय है अहमद शहजाद के बारे में। ज़रूर बताइएगा कि आप उस बारे में क्या सोचते हैं। वीडियो आपने देखी है, पसंद आई तो इसको लाइक भी कीजिएगा और अपनी राय ज़रूर बताइएगा कि आप इस बारे में क्या सोचते हैं अहमद शहजाद की इंक्लूजन और PCB के अंदर, और ख़ास तौर पर मोहम्मद हफीज़ की गैरत और बेगैरती के दरमियान जो एक फ़र्क है उसके ऊपर आपकी अपनी क्या राय है। ज़रूर बताइएगा, आपकी कमेंट का इंतज़ार रहेगा। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया।